वेलकम बैक वंस अगेन। भारत के बयानिए की हम बात कर रहे हैं, आलमी सतह पर बुरी तरह नाकाम हो गया है और हम ये देख रहे हैं कोई इसको बाय करने को तैयार नहीं है और सिफारती महाज पर भी भारत को मुंह की खानी पड़ी। अब हमें बड़ा तनहा नज़र आ रहा है, ख़ासतौर पे इस खत्ते की बात करें। फिर अमेरिका की जानिब से जिस तरीके का रिस्पांस आया तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस से टेलीफोनिक रब्ता किया। उन्होंने तमाम तर जो खत्ते की सूरत हाल है उस पर उनका अहम तबादला ख्याल हुआ। अब अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा गया एंटोनियो गुटेरेस की जानिब से। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे मुमालिक हैं जो पाकिस्तान की भरपूर हिमायत कर रहे हैं, जिसमें चीन सर फहरिस्त है। हम देख रहे हैं कि किस तरीके से चाइना ने सबूत दिया है कि हमारी उनकी दोस्ती जो है वो बड़ी ज़बरदस्त है। बिल्कुल जी, तो इस बारे में बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सूफी डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। थैंक यू वेरी मच जमील साहब फॉर ज्वाइनिंग आवर प्रोग्राम। सर, भारत का जंगी जुनून, गैर जिम्मेदाराना रवैया और झूठ कुछ भी ना चल सका। जैसे सदफ ने भी बताया कि आलमी मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया इज नॉट रेडी टू बाय ऑल दीज फॉल्स एलिगेशंस। भारत जो है अब जहाँ से हम देख रहे हैं, भारत स्टैंडिंग अलोन। पाकिस्तान की जो सिफारतकारी है वो कितनी मौसर साबित हुई? जी, पहले तो भारत की बात कर लेते हैं, फिर पाकिस्तान की सिफारतकारी। भारत के वजीर आज़म ने, नरेंद्र मोदी ने कोई तकरीबन 15 हेड ऑफ स्टेट्स और गवर्नमेंट से बात की है और यही नैरेटिव पेश करने की कोशिश की है और इसी नैरेटिव पे कायल करने की कोशिश की है कि ये लिंकेज है इस पहलगाम इंसिडेंट का पाकिस्तान के साथ। आपने देखा किसी ने भी उस पर रिएक्ट नहीं किया और उसके साथ साथ भारत ने बड़ी लॉबिंग की थी। सिक्योरिटी काउंसिल की जो स्टेटमेंट रिलीज हुई है उससे पहले वो अल्फाज जो पहले करारदाद में थे या जो उस स्टेटमेंट में थे उसको अमेरिका ने पेश किया था। उसमें कुछ चीज़ें शामिल कर ली थी अमेरिका ने, इसलिए कि अमेरिका का एक जियोपॉलिटिकल इंडिया के साथ इंटरेस्ट है। लेकिन बाद में हमारे दोस्त चाइना और बाकी ममालिक उन्होंने मिलकर तमाम अल्फाज को हदफ करवाया और तमाम उन जुमलों को हदफ कराया और आपने देखा कि उन्होंने यानी कि सिक्योरिटी काउंसिल के स्टेटमेंट में वही पॉइंट्स हैं जिसमें कि कंडेम किया गया टेररिज्म को। हमारी सिक्योरिटी काउंसिल की कमेटी में भी वही अल्फाज इस्तेमाल हुए। आप देख लें कि उसमें एक अच्छी सफारतकारी की मिसाल मिलती है कि हमने भी कहा कि वी कंडेम टेररिज्म इन इट्स ऑल फॉर्म एंड मैनिफेस्टेशन। यही बात सिक्योरिटी काउंसिल में से भी निकली और साथ में उसमें उन्होंने कहा है दोनों साइड को कि डी एस्केलेट। पाकिस्तान तो एस्केलेट करना ही नहीं चाहता है। पाकिस्तान तो कहता है कि भाई आप न करो ये मिस एडवेंचर, अगर आपने ये मिस एडवेंचर किया तो फिर उसका जवाब बड़ा भारी भरकम पड़ेगा। तो पाकिस्तान ने तो इतनी बात की है और पाकिस्तान ने अपनी एग्जिस्टेंशियल थ्रेट को गर्दाना है एक्ट ऑफ वॉर से, जो कि बिल्कुल सही है क्योंकि जंगों में सिर्फ बंदूक और तोपों से तो लोगों को नहीं मारा जाता है। पानी बंद करके भी लोगों को मारा जा सकता है, खुराक बंद करके भी, तो वो भी जंग से कम। तो ये इंटरनेशनल कायदे कानून UN चार्टर के बिल्कुल मुताबिक हमने अपनी गुफ्तगू दुनिया तक पहुंचा दी और साथ साथ अभी पहुंच रही है। और जब इंडिया ने ये कोशिश की तो वो नहीं बिक सका नैरेटिव नहीं बिक सका। जो ये बड़ा इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है जमील साहब। यहाँ पर आपको भी आपकी गोश गुजारिश करूंगी, अपने नाज़रीन के लिए भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट हमें खबर आई है और ज़ाहिर है हम ये बात कर रहे हैं कि इंडिया सिख फॉर जस्टिस का आपने बयान देख लिया, नैरेटिव नाकाम हो गया। हम देख रहे थे कि गुरुपतवंत सिंह ने एक अहम प्रेस रिलीज जारी की है जिसमें वो कह रहे थे अपने तमाम तलबा को कि अपने वालिदैन को ये बात समझाएं कि भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान से ना लड़ें। हम देख रहे हैं कि भारत के जो घर के भेदी हैं वही लंका ढा रहे हैं, अंदर से डिवीजन हो गई है, आवाज़ें आ रही हैं घर के अंदर से ही। जबकि दूसरी तरफ हम पाकिस्तान में देखते हैं कि एक 5 साल का बच्चा भी ये अज़्म रखता है कि जाके इनके साथ बॉर्डर पर लड़ने के लिए तैयार है, क्योंकि शहादत हमारे ईमान का हिस्सा है। हम नहीं डरते लड़ने से और ना ही हम डरेंगे। तो ये है पाकिस्तान और दूसरी तरफ इंडिया है, उसके बारे में हम बात भी कर लेते हैं कि जो आवाज़ें उनके अंदर से आ रही हैं। जिस तरीके से उनका नैरेटिव जो है ना वो नाकाम हो गया है बुरी तरीके से, कोई उसे बाय करने को तैयार नहीं। इससे पहले भी हम ब्रेक से पहले इस पर बात कर रहे थे। हमारे साथ मौजूद थे साबिक सफ़ी डॉक्टर जमील अहमद। तो डॉक्टर जमील अहमद साहब, जो अभी हम देख रहे थे सिख फॉर जस्टिस, उन्होंने जो वीडियो बयान जारी किया है जिसमें वो अपने तलबा को कह रहे हैं कि भारत अगर पाकिस्तान से लड़ता है तो आपने भारत का साथ नहीं देना, आपने इनकार कर देना है। कितना अहम इम्पोर्टेंट मैसेज एक तो ये है और इससे क्या नज़र आ रहा है भारत के अंदर कितनी डिविजन हुई हुई है? जी, न सिर्फ ये इंटरनली बट एक्सटर्नली ऑल्सो द मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट विच आई हैव हर्ड फ्रॉम द सिख्स और एनी अदर कम्युनिटी। तो ये गुरुपतवंत सिंह पन्नू ये तो खुद सताए हुए हैं, इनके जख्म ताज़ा हैं, ये तो जिंदा हैं।
یہ ان کی قسمت ہے، ورنہ جو ٹرانس نیشنل ٹیررزم کے ذریعے ان کو تو اسیسینیٹ کرنا تھا انڈیا کے ایجنسیز نے، جس طرح کہ کینیڈا میں کیا گیا ہے، اور انہوں نے اس پر تو ایک اس وقت کیس موجود ہے، اور یہ خود وکیل ہیں، ان کو پتہ ہے تو جو انہوں نے بات کی ہے بالکل ایک قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے بات کی ہے انہوں نے، اور اس کا امپیکٹ سکھ کمیونٹی پر تو پڑے گا ہی پڑے گا، لیکن انڈیا میں باقی جو ستائے ہوئے لوگ ہیں مائنورٹیز کے بھی اور دوسرے اس کے علاوہ ود ان کلاس سسٹم آف ہندو، تو اس میں بھی اس پر بھی فرق پڑے گا، کیونکہ حق حق ہوتا ہے، سچ سچ ہوتا ہے۔ یہ جس طرح سے مارجنلائز کیا گیا ہے سکھ برادری کو، ان کے زخم تازہ ہیں، وہ ان کو پتہ ہے کہ انڈیا کیا کرتا ہے اور کس انداز میں کرتا ہے، گھر کا بیدی جس طرح آپ نے صحیح کہا، تو وہ ان کو سارا علم ہے، اور وہی انہوں نے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اور یہ اس میں تقویت ملے گی جو پاکستان دنیا کو بتانا چاہتا ہے اس لحاظ سے۔ اب اس کو فوری طور پر ہمارے فارن آفس کو چاہیے کہ لنک کرے، جو ہم نے ڈوسیئر پہلے بھیجے ہوئے ہیں اس میں سیاق و سباق کے ساتھ فائیو آئیز نے جو ایویڈنس ان کے مسٹر پنو کے حوالے سے، سکھ فار جسٹس کے سربراہ، ان کے حوالے سے جو اکٹھے کیے ہیں، اس کو ملا کے پیش کر کے یہ بتایا جائے دنیا کو کہ یہ کس کس جگہ پر کیا ٹرانس نیشنل ٹیررزم ہوتا رہا ہے۔ پاکستان میں 20 افراد کو جو انہوں نے آ کے ایک ایک کر کے، اسی مجید عبد المجید جس کو جہلم سے پکڑا گیا ہے، جس کا ISPR نے بڑے واضح طور پر سیاق و ثبوت کے ساتھ ساری چیزیں پیش کی ہیں، اس قسم کے دوسرے ایجنٹوں کے ذریعے پاکستان میں 20 افراد کو انہوں نے ہلاک کیا ہے، شہید کیا ہے، اور یہ بھی ہم نے پروٹیسٹ کیا ہوا ہے۔ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جو سکھ برادری کہہ رہی ہے، ان کے کیونکہ اندازہ ہے اور انہیں پتہ ہے کہ انڈیا کیا کرتا ہے اس معاملے میں، اور یہی وجہ ہے کہ جو عبد المجید پکڑا گیا ہے، جو اس سے پہلے کلبھوشن پکڑے گئے ہیں، اس سے زیادہ اور بہت سارے لوگ پکڑے جائیں گے، اور جس انداز میں سندیپ جو میجر ان کا کراس دا بارڈر، وہ ہدایت دے رہا ہے کہ بلوچستان سے لے کے اور لاہور تک ہمارا نیٹ ورک بڑا فعال ہے، اور جس طریقے سے ہدایت دے رہا ہے ISPR نے، آوازیں سنوائی ہیں، بتایا ہے کس کس جگہ عبد المجید نے کس طرح استعمال ہوا، کیا کیا نقصان کیا، جو 41 کے قریب اس نے انسیڈنٹ کیے ہیں، تو یہ تمام چیزیں اب دنیا کے سامنے کنیکٹ کر کے رکھنا پڑے گا۔ ویسے تو پاکستان اپنا کہتا رہا ہے، دیکھیں یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں اس کو ایک دوسرے سے کنیکشن ملتا ہے۔ یونائٹڈ نیشنز کی ہیومن رائٹ کمیشن کی جو 2 بڑی موٹی انہوں نے رپورٹ پیش کی ہیں، اس کے مطابق آپ نے ذکر کیا، اور اس کے مطابق سارے پروف موجود ہیں، اور آپ نے ذکر کیا پرائم منسٹر کی گفتگو انٹونیو گوٹریس سے جو سیکرٹری جنرل ہیں، اور اس میں سب سے بڑی بات جو فارن آفس کو ٹاکنگ پوائنٹ دینا چاہیے تھا پرائم منسٹر کو، کہ جو ملٹری آبزرورز بارڈر پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کیوں نہیں انڈیا اجازت دیتا ہے؟ وہ تو انٹرنیشنل قانون اور جو ریزولوشن اقوام متحدہ کے سیکورٹی کونسل کا ہے 47، اس کی خلاف ورزی ہے۔ اقوام متحدہ کئی بار لکھ چکا ہے انڈیا کو کہ بھائی آپ اس کی خلاف ورزی کر رہی ہو تو اسے انویسٹیگیشن کرا لے۔ وہ تو نزدیک بیٹھے ہوئے ہیں، دنیا کے مختلف علاقے سے لوگ آئے ہوئے ہیں۔ اب اگلی دفعہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آپ کے چینل کے ذریعے بھی، اور میں خود بھی بات کروں گا کہ کم از کم اس کا حوالہ دینا چاہیے ہمیں۔ بالکل، یہ تمام تر ثبوت بھی ہیں، اور جس کا آپ کہہ رہے ہیں بھرپور پورا اس کا کنیکشن بتانا چاہیے کہ کیا بنتا ہے، پوری ہم یہ دیکھ رہے ہیں ہولسٹک یہ پکچر ہے۔ تھینک یو سو مچ جمیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ جی، تو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ٹائم لائن ہے، پاکستان تو پوری ٹائم لائن کے حساب سے پورے کانٹیکس کے ساتھ جو ہے آپ کو ثبوت بھی دے رہا ہے، تمام تر جو ہے وہ ایویڈنس پرووائڈ کر رہا ہے، لیکن ابھی تک بھارت